47 में इन्होंने फैसला किया, इनका फैसला बिल्कुल ठीक था, इन्होंने मुल्क बना दिया। 47 में इनका फैसला, 65 में इन्होंने फैसला किया टक्कर देंगे, इन्होंने ऐसी टक्कर दी अपने कई गुना बड़े दुश्मन को, इन्होंने 1 इंच इन्होंने नहीं घुसने दिया। पाकिस्तान में कोई अंधों का बैरों का मुल्क नहीं है। अगर पाकिस्तान में कोई एक इनकलाब आना था ना, वो 8 फरवरी को आ गया हुआ है। अब किसी और इनकलाब का आप इंतजार ना करें, 8 फरवरी को इनकलाब आ गया है। पाकिस्तान के अवाम ने पाकिस्तान की तमाम कुव्वतों बशमूल पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट सबको शिकस्त दे दी अकेले ने। यार जिस तरह किया उसके साथ जो हुआ वो पता नहीं कैसे हुआ। अब वो गा के प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा है। मामला ये है, इतनी सुरीली प्रेस कॉन्फ्रेंस मैंने अपनी जिंदगी में नहीं सुनी। ऑपरेशन इस्लाह मनकूब गा के उसने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। मामला ये, इससे क्या हुआ, इससे क्या हुआ? मैं ये कह रहा हूँ कि ये लोग इसको मजाक के तौर पे लेते हैं। मेरे ख्याल में रियासत को संजीदा होना चाहिए और संजीदा होकर अपने शहरियों की तरफ देखना चाहिए कि उनकी तमन्ना क्या है, वो इस मुल्क को, जो मुल्क के असल मालिक है, वो कैसे चलाना चाहते हैं। उनकी तरफ देखें, उनसे पूछें, उनके फैसलों का एहतराम करें। ये मुल्क देखें, इस मुल्क के लोगों ने कभी गलत फैसला नहीं किया। 47 में इन्होंने फैसला किया, इनका फैसला बिल्कुल ठीक था, इन्होंने मुल्क बना दिया। 47 में इनका फैसला, 65 में इन्होंने फैसला किया टक्कर देंगे, इन्होंने ऐसी टक्कर दी अपने कई गुना बड़े दुश्मन को, इन्होंने 1 इंच इन्होंने नहीं घुसने दिया। 71 में लोगों ने फैसला नहीं किया, लोगों के फैसले के साथ तसादुम हुआ। देखें क्या हो गया। जब लोगों के फैसले के साथ आप खड़े हुए, तब आपको फैसला, आपको आसानी रही। इसकी वजह यह है कि पाकिस्तान के लोग ज़हीन हैं। हम इनको समझते हैं कि ये लोगों एक हुजूम है, एक भीड़ है। नहीं, ऐसा नहीं है, ये बड़े सियाने लोग हैं। इन्होंने जब फैसला किया अपने फायदे का फैसला किया, लेकिन जब भी फैसला इनसे छीन के बंद कमरों में हुआ ना, तब काम खराब हुआ। फैसला 40 वो फॉर्म 47 पे चेंज हुआ, उसको क्या करेंगे? मेरे पास उसका तोड़ और ये भी ख्याल है कि सिविलियन जो बेचारा है वो कभी दिमाग लेकर पैदा ही नहीं होता। तो ज़ाहिर है हमको दिमाग लेकर पैदा ही नहीं होता। नहीं, ये जो फॉर्म 47 और फॉर्म 45 वाली गेम है ना, ये घूमने वाली है। मुझे देखिए, मैं कभी भी, मेरी प्रॉब्लम ये है कि मैं मायूस नहीं होता, कभी भी नहीं होता ही नहीं हूँ। पता नहीं मेरे अंदर ये कोई फॉल्ट है, होता ही नहीं हूँ। मेरे साथ लोग आके मायूसी की बातें करते हैं, मैं फिर उनको कोई ना कोई होप देने की कोशिश करता हूँ। होता ही नहीं मायूस। तो मुझे ऐसा लगता है कि ये जो अदलिया के अंदर अंगड़ाई है ना अपनी स्पेस वापस लेने की, इसकी वजह से आप मेरे साथ बैठे हो। अल्हम्दुलिल्लाह, सबसे पहले मेरा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, उसके बाद हमारी अदालत। उसमें ख़ास तौर पे हमें शुक्रिया अदा करना है मोहसिन अख्तर कियानी साहब का, फिर बाकी सब लोग जिन्होंने हमारी मदद की। अब जो अदलिया ने स्पेस वापस गेन करने के लिए एक मोमेंटम बनाया, मुझे ऐसा लगता है कि ये 47 वाले ज़्यादा दिनों तक आपको ईवानों में नज़र नहीं आएंगे, और अगर आएंगे भी नहीं तो इनकी तादाद लगातार कम होती जाएगी, और जो मैंडेट है लोगों का वो वापस जाएगा। क्योंकि देखें, पाकिस्तान में कोई अंधों का बैरों का मुल्क नहीं है। अगर पाकिस्तान में कोई एक इनकलाब आना था ना, वो 8 फरवरी को आ गया हुआ है। अब किसी और इनकलाब का आप इंतजार ना करें, 8 फरवरी को इनकलाब आ गया है। पाकिस्तान के अवाम ने पाकिस्तान की तमाम कुव्वतों बशमूल पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट सबको शिकस्त दे दी अकेले ने। इन्होंने इमरान खान को थोड़ी वोट डाला, लोगों ने तो एक्चुअली पाकिस्तान को वोट डाला है कि भाई ये सारे लोग रिस्पॉन्सिबल हैं इस मुल्क को यहाँ तक पहुँचाने के लिए। ये सारे कह रहे हैं इधर वोट डालो, हमने इधर। आपने कंपेन में, मैं एक चीज़ छोटी सी लोग कहते थे सोशल मीडिया पे, लोग उसको ना सरसरी अंदाज में देखते हैं, मैंने उसको बड़ी गहराई से देखा था। तो फरहाद भाई, मामला ये था कि कई लोग लिखते थे कि कोई ज़रूरत नहीं उस इंतखाबी निशान को याद रखने की जो तहरीके इंसाफ के हमायती याफ्ता उम्मीदवार का है। बस ये 4 निशान याद रखो, इन पे मोड़ नहीं लगनी चाहिए गलती से भी। वो 4 निशान किसके थे? वो रियासत के थे, जिनको रियासती सपोर्ट हासिल थी। तो एक्चुअली लोगों ने अपनी रियासत और उसके फैसलों के खिलाफ बगावत की। ये काम काजी फायदी साहब भी कर सकते हैं, बाकी जजेस भी कर सकते हैं, और सबको करना चाहिए, और ये सबकी ड्यूटी है। और मैं एक बात आपको बताऊं, ये सारे करेंगे भी इंशाल्लाह। हाँ, ये थोड़ी सी रात रह गई है, बाकी इंशाल्लाह उजाला जिंदा शहीद किसको दिया याद है? थोड़ा या ढूंढना पड़ेगा। ये मोहसिन का मुझ पे आसान है कि कुछ मेरा अफसाना आगे कुछ हुआ है। और
بڑا بہت بڑا آدمی تھا، ان کے لیے کہا تھا کہ وہ زندہ شہید ہے. تو میں نے کہا کہ عمران ریاض بھائی، میں جب دیکھتا ہوں تو جو اصطلاح میرے ذہن میں سب سے پہلے اوت کر آتی ہے نا، وہ یہ کہ زندہ شہید. اور جو آپ نے دیکھا وہ نو بڈی کین ایون امیجن اباؤٹ کہ وہ کیا ہے. آپ کو ویسے کافی اب سمجھ آ گئی ہو. بہت سمجھ. اور آپ یقین کریں، آئی کرائڈ فار یو اینڈ آئی کین امیجن اینڈ آئی کین فیل کہ 140 days, more than 142 days. 142 days. تو اس کا سوچنا ہی بڑا کرنا ہے. 142 days. No one can even imagine. ہمیں تو جس دن یہ عدالت امید دیتی تھی نا، تو ہمیں بڑا حوصلہ ہوتا تھا. اور جس دن وہاں پہ میں بھابھی کے ساتھ ہی کھڑا ہوا تھا ادھر کورٹ میں، ہم سارے تھے وہاں پہ، تو انہوں نے کہا جی سر ہم کچھ کہنا چاہتے ہیں، بتانا چاہتے ہیں. اور جب گورنمنٹ نے یہ بتایا جی کہ وہ مل گئے ہیں، تو جیسے بوجھ نہیں اترتا آدمی کے اوپر سے ایک دم بہت سارا، یار اب کہیں بھی ہوگا نا اب آ جائے. چونکہ کم سے کم بڑی ہے، بہت مشکل تھا، بہت مشکل تھا. اور دس مین، یہ رضی نے، رضی کو سلام. رضی طاہر جو ہیں، انہوں نے، ان لوگوں نے جو یہاں یہ دو لوگ آپ کے سامنے بیٹھے ہیں، انہوں نے سب کو جوڑ کے رکھا. اسپیشلی رضی نے، یہ ہر ایک کے ساتھ کنٹینیوسلی رابطے میں رہتے تھے. یعنی میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ جب آپ غائب ہو گئے تھے نا، اس وقت بھی کبھی ایک دم بہت بڑی خبر بھی آ جاتی تھی، تو اس دن بھی یہ یاد کرواتے تھے کہ کچھ بھی ہوئے ہم نے بھولنا نہیں، ہم نے ادھر فوکس ضرور رکھنا ہے ساتھ. ایک مومنٹم جو بنا ہوا ہے اس کو ٹوٹنے نہیں دینا. تو میں نے جن لوگوں کا بہت شکریہ ادا کرنا ہے اس سارے معاملے میں، ایک رضی کا، ایک ایمان کا، ایک حامد میر صاحب کا بھی. ان لوگوں نے بڑا آؤٹ آف دا وے جا کے بہت زور لگا کے پوری کوشش کی. اور ہاں وہ شاید آپ کو وہ ملے یا نہیں ملے، مصطفیٰ نواز کھوکھر. یار وہ دیکھیں نا، اب آپ صحافی ہیں، آپ شاعر ہیں، میں جرنلسٹ ہوں، ارشد شریف جرنلسٹ تھے، لیکن میں نے انہیں دیکھا کہ وہ ہر جگہ پہ پہنچے. اور اس دن بلکہ میں نے ان کا کورٹ میں شکریہ ادا کیا، تو انہوں نے کہا شکریہ کس بات کا بھائی، یہ ہم سب کی ڈیوٹی ہے. تو مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب کا بھی بہت شکریہ. کھوکھر صاحب سے میرا ایک ذاتی تعلق بھی تھا. اچھا. اور بہت بہادر اور سین وائس. مجھے امید تھی کہ ذرا وہ آئیں گے. مجھے ایک دکھ بہت زیادہ ہے کہ آپ کی بار کوئی محسن اختر کیا نہیں آتا. ہاں، میں نے جج صاحب کو کہا، میں نے کہا جج صاحب کاش میری دفعہ بھی آپ جج ہوتے تو میں بھی جلدی آ جاتا. تو ہاں، سب سے زیادہ جن کا ہمیں شکریہ ادا کرنا ہے وہ جسٹس محسن اختر کیانی صاحب کا کرنا ہے. اور پورے پاکستان کے ججز کو چاہیے کہ آپ اگر لوگوں کو حق لے کر دینا چاہتے ہیں تو ایسے لے کر دیں. یہ کام قاضی فائز عیسیٰ صاحب بھی کر سکتے ہیں، باقی ججز بھی کر سکتے ہیں، اور سب کو کرنا چاہیے، اور یہ سب کی ڈیوٹی ہے. اور میں ایک بات آپ کو بتاؤں، یہ سارے کریں گے انشاءاللہ. ہاں، یہ تھوڑی سی رات رہ گئی ہے باقی. انشاءاللہ. اجالا اتنی تیزی سے آ رہا ہے کہ کوئی بھی جو ہے وہ زومبی اس میں رہ نہیں پائے گا. یعنی ایسا کوئی بھی نہیں ہوگا جو اجالے میں روشنی کو نہ دیکھے. سب کو اس کا حصہ بننا پڑے گا. ذرا کان لپیٹنے سے یہ طوفان تھوڑی تھم جائے گا. اور یہ میں آپ سے گزارش کروں عمران بھائی کہ میں کیونکہ آپ کو پتہ ہے باغ سے، کشمیر سے، آئی نو جو سینٹیمنٹ میں باغ میں دیکھ کر آیا، پورے کشمیر میں جو ایک سینٹیمنٹ ابھرا اس عرصے میں، وہ اتنا خوفناک اور خطرناک کہ ایک شعر میں نے کل پرسوں ٹویٹر پہ پوسٹ کیا تھا، بڑا مزے کا شعر ہے. وہ شاید خورشید رضوی کا یا کس کا شعر ہے کہ آہستہ اس لرزتے ہوئے پل پہ رکھ قدم، آہستہ اس لرزتے ہوئے پل پہ رکھ قدم، صدیوں کا انہدام تیرے نام ہی نام. تو یہ پل اتنا خطرناک ہے کہ اگر آپ نے اس پر غلط یا ڈھیلا یا ہلکا یا ذرا سا آپ نے اس پر کوئی لرزتا ہوا اپنے ہاتھ پاؤں رکھ لیا نا اس پل کے اوپر، تو یہ جو انہدام صدیوں تک جائے گا، جو ڈسٹرکشن صدیوں کے لیے ہوگی، وہ کہ بھائی آپ کے نام پہ ہوگی. یہ جو بھی پاؤں رکھ رہا ہے اس کو پھر بہت احتیاط سے رکھنا پڑے. آپ ابھی باغ سے ہو کے آئے نا، آپ کو تو بائی چانس پہنچایا گیا باغ تاکہ آپ سمجھیں کہ باغ میں کیا ہو رہا ہے. میں ابھی مختلف صوبوں میں گھومتا پھرتا رہتا ہوں، آج کل گھومتا ہی رہتا ہوں. تو میں نے لوگوں کے جو سینٹیمنٹ اس دفعہ دیکھے ہیں ابھی، لوگوں کے ریاست کے بارے میں،
ریاست کو ہوش کے ناخن لینے پڑیں گے. میں سیریسلی کہہ رہا ہوں, اور میری بات نہ مانیں, خود جا کے دیکھ لیں, جا کے عام آدمی سے مل کر پوچھ لیں کہ عام آدمی کہاں پہنچ گیا ہے. میں آپ کو ایک بہت بڑا سچ بولتا ہوں کہ ہم لوگ جب میڈیا والے کہیں جاتے تھے نا, آپ سارے بھی میڈیا والے ہیں بھائی, ہم جب کہیں بھی جاتے تھے تو سب سے پہلے لوگ ہمیں پوچھتے تھے کی بنے گا, اندر کی خبر بتائیں, ہمیں بتائیں کون کر رہا ہے, کیوں ہو رہا ہے. اب وہ نہیں ہے, اب ہر بندہ روکتا ہے اور بتاتا ہے کہ یہ ہو رہا ہے, کہ مجھے پتا ہے یہ ہو رہا ہے, یہ ذمہ دار ہے اور اس لیے ہو رہا ہے. بالکل بالکل. یعنی وہ جو سوالات لوگوں کے دماغوں میں تھے, اب وہ کنفیوژن ختم. لوگوں نے اپنا دماغ بنا لیا ہے, وہ ایک خاص قسم کی سوچ کے پیچھے چل پڑے ہیں. اور ریاست کے لیے یہ الارمنگ اس لیے ہے کہ ہمارے پاس لے دے کر نہ ہمارا تیل نکلتا ہے, نہ ہمارے پاس کوئی بہت سارے ایسٹ ہیں. آپ 10 ارب ڈالر تک تو پہنچ نہیں پا رہے. آپ کا جس سے ہم دشمنی کرتے ہیں وہ 600 ارب ڈالر پہ ہے, جس کو ہم سے کاٹ کے علیحدہ کیا گیا وہ لگ بھگ 40 ارب ڈالر پہ ہے. تو آپ 10 ارب ڈالر پہ نہیں جا سکتے. افغانستان کا روپیہ جو ہے وہ پاکستان کے 4 روپے کے برابر ہے. یہ سارا کچھ کرنے کے بعد لے دے کے باقی کیا بچتا ہے؟ گھر کے برتن بک رہے ہیں, کبھی پتہ چلتا ہے جی ہمارا ایئرپورٹ بک رہا ہے, کبھی جہاز بک رہے ہیں, کبھی ہماری جو ہے وہ موٹر ویز بک رہی ہیں, کبھی ہماری کوئی اور چیز, کبھی ڈیم بک رہے ہیں. تو گھر کے برتن تو بک رہے ہیں. لے دے کر جو ایک چیز رہ گئی ہے نا, وہ صرف یہ ہے کہ لوگوں کی ریاست کے ساتھ یا ملک کے ساتھ وابستگی, بالکل اس کو اسٹیک پہ نہ لگائے. یہ آخری چیز ہے جس کے ساتھ ہم سروائیو کر رہے ہیں. اور یہی آخری چیز اس مرتبہ یہ سارا گندا کھیل کھیل کے ہم نے داؤ پہ لگا دی. بالکل. اور یہ داؤ کبھی بھی آپ نہیں جیت سکتے. اس کا ریزن یہ ہے, اس داؤ میں کبھی بھی آپ نہیں جیت سکتے, کیونکہ یہ نظریے کی بات ہے, لوگوں کی سوچ کی بات ہے. ایک نیریٹو ہے جو لوگ اب بائی کر چکے ہیں, اب اس کا کاؤنٹر نیریٹو اویلیبل ہی نہیں ہے. روزانہ ایک نئی ٹرائی کی جاتی ہے, ایک نیا بندہ لانچ ہوتا ہے, فلاپ ہو جاتا ہے. صبح لانچ کرتے ہیں 3 گھنٹے میں فلاپ ہو جاتا ہے. 6-7 بندے پیچھے ایک مہینے کے اندر لانچ ہوئے, وہ سارے کچھ آپ کی غیر موجودگی میں لانچ ہو گئے تھے, وہ سارے کے سارے فلاپ ہو گئے. ہوتا یہ ہے کہ جو مرضی ٹرائی کر لیں, ریاست کو ریاست کے اندر رہنے والے شہریوں کی بات ماننی پڑے گی, چاہے وہ پنجاب ہے, چاہے وہ سندھ ہے, چاہے بلوچستان ہے, خیبر پختونخوا ہے, آزاد کشمیر ہے, گلگت بلتستان ہے. آپ کہیں بھی جائیں گے پاکستان میں, اسلام آباد ہے, آپ کو ریاست کے شہریوں کی رائے کا احترام ریاست کو کرنا پڑے گا. نہیں کریں گے تو آپ اپنی وہ والی چیز گنوا رہے ہیں جس کے بیس پہ آپ پچھلے 70-75 سال سے ہم قائم ہیں. بھائی میں نے ایک بات کی آپ کی غیر موجودگی میں نے کہا 71 دیکھ لیں, آپ لوگوں سے لڑے تھے, ریاست ہی رہی تھی. یہ چیز سمجھنے میں تھوڑی دیری ہے. نہیں, مجھے جب لاسٹ ٹائم سیکنڈ لاسٹ ٹائم یہ مجھے 20 دن کے لیے اٹھایا رہے ہیں اور جیل میں ڈال دیا, تو یہ مجھے لے گئے اٹھا کے اینٹی کرپشن کے دفتر میں, اور لے کر ایسے گئے جیسے مجھے کوئی ایجنسیاں لے گئی ہیں نا. میری آنکھوں پہ پٹیاں باندھ دیں, سر پہ بورا چڑھا دیا, اور مجھے لے گئے گھماتے رہے. پہلے تو شہر میں کبھی ادھر کبھی ادھر, مجھے ساتھ لاہور شہر مجھے زبانی یاد ہے, مجھے پتا مجھے کہاں لے کر جا رہے ہیں. لے جا کے مجھے اینٹی کرپشن کے دفتر میں اوپر 3ری منزل پہ بند کر دی. وہاں بندے آ گئے نقاب پہن کے, ان میں ایک آفیسر تھا, میں جانتا ہوں اس کو, وہ ڈائریکٹر ہے. میں نے اس کو بتا بھی دیا, میں نے کہا مجھے پتا تیرا تو کون ہے. تو وہ جو ہے نا, وہ پھر اس کے بعد ریلیکس ہو گیا. وہ مجھے کہتا عمران بھائی آپ اپنے بچوں کا ہی سوچ لیں, چھوڑے دفاع کریں, کس چکر میں آپ پڑے ہوئے اپنے بچوں کا سوچیں. تو میں نے اسے کہا, میں نے کہا دیکھ, اگر میں یہ کہوں کہ میں تیرے بچوں کا بھی سوچ رہا ہوں, تو وہ بندہ تھوڑی دیر کے چپ کر گیا, پھر اٹھ کے باہر چلا گیا. پھر واپس آ کے مجھے کہتا بھائی جان یہ ملک رہنے کے قابل ہی نہیں ہے, میں پاکستان کے باہر سے پڑھ کے آیا ہوں. یہ مجھے ایک اینٹی کرپشن کا ڈائریکٹر رینک کا آدمی, پوچھو اس کو بلا کے, جن لوگوں نے بھیجا تھا. اچھا, اس کو ابھی فارغ کر دیا ہوگا. جنہوں نے بھیجا تھا اس کو ٹرانسفر کیا بعد میں, وہ جنوبی پنجاب گیا واپس. جنہوں نے اس کو بھیجا تھا, میں اس کا نام نہیں لے رہا, اس کو بلا کر پوچھیں اس نے مجھے یہ کہا یا نہیں کہا. اس نے مجھے کہا یہ بھائی ملک رہنے کے قابل ہی نہیں رہا, میں اس ملک میں نہیں پڑھا, میں باہر سے پڑھ کے آیا, میری اتنی کوالیفیکیشن ہے, میں یہاں پہ سرو کرنا چاہتا ہوں, مجھے کام کرنے ہی نہیں دیا جاتا. یہ کام ہے جو میں کر رہا ہوں, آپ کو اٹھا لیں وہ بغیر کسی گناہ کے. یہ وہ مجھے بات کر رہا تھا. دیکھیں ابھی میں ابھی وضو کر کے نماز پڑھوں گا, اس کے بعد کرتے ہیں. تو پرابلم یہ ہے کہ جو لوگ یوز ہو رہے ہیں نا, ابھی مجھے اٹھایا پولیس والوں نے, سارے پولیس والے ہاتھ جوڑ کے رو رہے تھے کہ یار خدا کا واسطہ ہم نہیں ہیں. ہر بندہ رنجیدہ تھا, کوئی پولیس والا بات کرنے کی ضرورت نہیں کرتا تھا. میں بات کرتا تھا تو وہ بولتا تھا. وہ اتنے تکلیف میں تھے کہ ہم نے ایک بندے کو جاتے ہوئے احرام میں حج پہ جاتے ہوئے اسے پکڑ کے ہم نے اتار دیا گاڑی سے, اور اس کو جہاز پہ چڑھانا تھا, اس کو اتار دیا نیچے. بھائی حج کرنے والوں کو تو آپ الوداع کرتے ہیں, ان سے دعا کی درخواست کرتے ہیں,
ये मुझे घसीट के ले गए वहाँ से। तो इन सारों को पुलिस वालों को दुख था और पुलिस वाले गालियाँ देते रहे कि हमसे गलत काम करवाया जा रहा है। मजबूर है ना। मैं ये कह रहा हूँ कि आप जब एक चीज़ को चेक करते हैं ना, एक इलास्टिक को आप खींचते हैं खींचते हैं खींचते हैं खींचते हैं खींचते हैं, तो एक जगह पे आके या वो टूट जाता है, और याद रखिए जब वो टूटता है तो वो आपके हाथ पे भी लगता है। दूसरी तरफ तो वो क्या करेगा क्या नहीं करेगा, लेकिन वो आपके हाथ पे भी लगता है। तो इसको टूटने से बचाएं। जितनी लचक थी मेरे ख्याल में मैक्सिमम यूटिलाइज हो गई है। लोगों को थोड़ा सा रिलैक्स हो गया, मुझे ऐसा लगता है। बहरहाल मुझे सबसे बड़ी खुशी इस बात की है कि मैं आपके साथ बैठा हूँ और जल्दी मुलाकात हो गई है। याद है हमारी पहले एक मुलाकात है खाने, एक मुलाकात सरसरी थी और उसमें आपने कहा था कि मुझे याद है कि भाई नज़्म तू लेकर आता। मैंने कहा यार लिखा आपने भाषण उठा गया मैं। और वो मशवरा उन्होंने आपने सुना, मुझे उठा लिया, इसे उठा लो। और मैं आपको सीरियसली बताऊं, ये हमारी रियासत की अकल है कि अहमद फराद को उठाते हैं और अगर 100 में से 15 लोग को, पाकिस्तान में लोगों का इतना ज़्यादा वो अदब से वो है नहीं लगाओ ना, सहाफत से। अगर 100 में से 20-25 लोगों ने पहले सुनी हुई थी ना, अब 100 के 100 ने सुनी और जुबानी याद है। और आपको पता है उसमें बहुत सारे शेर इजाफा भी हो गए हैं। अब आप अगर अपनी खाली गजल पे किताब लिखे तो पूरी हो जाएगी, इतना ज़्यादा लोगों ने उसके अंदर अपना एडिशन कर दिया। मेरे कश्मीर, मेरे मोहल्ले में कनामुरी, मेरे उस गाँव का नाम है, वहाँ पर छोटे छोटे जो बच्चे थे ना, वो मुझे सुनाते थे, मेरी नज़्म सुनाते थे मुझे रोक रोक कर। यही वाली मैं तो कह रहा हूँ भाई इनका शुक्रिया, ये तो मेरी मार्केटिंग टीम है। मलकू को यार जिस तरह किया उसके साथ जो हुआ वो पता नहीं कैसे हुआ। अब वो गा के प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा है। मामला ये है, इतनी सुरीली प्रेस कॉन्फ्रेंस मैंने अपनी जिंदगी में नहीं सुनी। ऑपरेशन इस्लाह मलकू गा के उसने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। मामला ये, इससे क्या हुआ, इससे क्या हुआ? मैं ये कह रहा हूँ कि ये लोग इसको मजाक के तौर पे लेते हैं। मेरे ख्याल में रियासत को संजीदा होना चाहिए और संजीदा होकर अपने शहरियों की तरफ देखना चाहिए कि उनकी तमन्ना क्या है, वो इस मुल्क को, जो मुल्क के असल मालिक है, वो कैसे चलाना चाहते हैं। उनकी तरफ देखें, उनसे पूछें, उनके फैसलों का एहतराम करें। ये मुल्क देखें, इस मुल्क के लोगों ने कभी गलत फैसला नहीं किया। 47 में इन्होंने 47 में इन्होंने फैसला किया, इनका फैसला बिल्कुल ठीक था, इन्होंने मुल्क बना दिया। 47 में इनका फैसला, 65 में इन्होंने फैसला किया टक्कर देंगे, इन्होंने ऐसी टक्कर दी अपने कई गुना बड़े दुश्मन को, इन्होंने 1 इंच इन्होंने नहीं घुसने दिया। 71 में लोगों ने फैसला नहीं किया, लोगों के फैसले के साथ तसादुम हुआ, देखें क्या हो गया। जब जब लोगों के फैसले के साथ आप खड़े हुए, तब तब आपको फैसला, आपको आसानी रही। इसकी वजह यह है कि पाकिस्तान के लोग ज़हीन हैं। हम इनको समझते हैं कि ये लोगों एक हुजूम है, एक भीड़ है। नहीं, ऐसा नहीं है, ये बड़े सियाने लोग हैं। इन्होंने जब फैसला किया अपने फायदे का फैसला किया, लेकिन जब भी फैसला इनसे छीन के बंद कमरों में हुआ ना, तब तक काम खराब हुआ। वो फैसला 40 वो फॉर्म 47 पे चेंज हुआ, उसको क्या करेंगे, मेरे पास उसका तोड़ नहीं है। और ये भी ख्याल है कि सिविलियन जो बेचारा है वो कभी दिमाग लेकर पैदा ही नहीं होता। तो ज़ाहिर है हम तो दिमाग लेकर पैदा ही नहीं होता। नहीं, ये जो फॉर्म 47 और फॉर्म 45 वाली गेम है ना, ये घूमने वाली है। मुझे देखिए, मैं कभी भी, मेरी प्रॉब्लम ये है कि मैं मायूस नहीं होता, कभी भी नहीं होता ही नहीं हूँ। पता नहीं मेरे अंदर ये कोई फॉल्ट है, होता ही नहीं हूँ। मेरे साथ लोग आके मायूसी की बातें करते हैं, मैं फिर उनको कोई ना कोई होप देने की कोशिश करता हूँ, होता ही नहीं मायूस। तो मुझे ऐसा लगता है कि ये जो अदलिया के अंदर अंगड़ाई है ना अपनी स्पेस वापस लेने की, इसकी वजह से आप मेरे साथ बैठे हो। अल्हम्दुलिल्लाह, सबसे पहले मेरा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त, उसके बाद हमारी अदालत। उसमें ख़ास तौर पे हमें शुक्रिया अदा करना है मोहसिन अख्तर कियानी साहब का, फिर बाकी सब लोग जिन्होंने हमारी मदद की। अब जो अदलिया ने स्पेस वापस गेन करने के लिए एक मोमेंटम बनाया, मुझे ऐसा लगता है कि ये 47 वाले ज़्यादा दिनों तक आपको ईवानों में नज़र नहीं आएंगे, और अगर आएंगे भी नहीं तो इनकी तादाद लगातार कम होती जाएगी, और जो मैंडेट है लोगों का वो वापस जाएगा। क्योंकि देखें, पाकिस्तान में कोई अंधों का बैरों का मुल्क नहीं है। अगर पाकिस्तान में कोई एक इनकलाब आना था ना, वो 8 फरवरी को आ गया हुआ है। अब किसी और इनकलाब का आप इंतजार ना करें, 8 फरवरी को इनकलाब आ गया है। पाकिस्तान के अवाम ने, पाकिस्तान की तमाम कुव्वतों बशमूल पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट सबको शिकस्त दे दी अकेले। इन्होंने इमरान खान को थोड़ी वोट डाला, लोगों ने तो एक्चुअली पाकिस्तान को वोट डाला है।
कि भाई ये सारे लोग रिस्पॉन्सिबल हैं इस मुल्क को यहाँ तक पहुँचाने के लिए, ये सारे कह रहे हैं इधर वोट डालो, हमने इधर। आपने कंपेन में, मैं एक चीज़ छोटी सी लोग कहते थे सोशल मीडिया पे, लोग उसको ना सरसरी अंदाज में देखते हैं, मैंने उसको बड़ी गहराई से देखा था। तो फरहाद भाई मामला ये था कि कई लोग लिखते थे कि कोई ज़रूरत नहीं उस इंतखाबी निशान को याद रखने की जो तरीके इंसाफ के हमायत याफ्ता उम्मीदवार का है, बस ये 4 निशान याद रखो, इन पे मोड़ नहीं लगनी चाहिए गलती से भी। वो 4 निशान किसके थे? वो रियासत के थे, जिनको रियासती सपोर्ट हासिल है। तो एक्चुअली लोगों ने अपनी रियासत और उसके फैसलों के खिलाफ बगावत की थी। जितनी आपकी जुडिशरी है या इदारे हैं या जितने भी लोग हैं वो मजबूर एक हद तक हो सकते हैं, लेकिन वो भी समझते हैं कि पाकिस्तान कहाँ खड़ा है, तो अपने आप को ना वो आइसोलेट कर नहीं सकते। आइसोलेट तो नहीं कर सकते कि जी सारा पाकिस्तान एक तरफ खड़ा है, मैं अपने आप को आइसोलेट करके वो चीज़ें करूँगा जो पाकिस्तान नहीं चाहता। तो आप कुछ हद तक करेंगे, एक लिमिट तक जाएंगे, फिर आपको सरेंडर करना पड़ेगा, ऐसे ही होगा। मैं भाई एक शेर है इकबाल का, सुना होगा आपने लाजमी, बड़ा अहम शेर है, और उसमें उस इकबाल के उस शेर में हमारे अलमिया का बहुत ज़्यादा जिक्र है, जो जिस अलमिया से हम गुजर रहे हैं ना, एक माइंड सेट है। वो शेर है कि वाय नाकामी मताए कारवां जाता रहा, वाय नाकामी मताए कारवां जाता रहा। मता कहते हैं दौलत को, मता कहते हैं असासे को। वाय नाकामी मताए कारवां जाता रहा, कारवां के दिल से एहसास ज़ियां जाता है। एहसास ज़ियां नहीं है इमरान भाई, एहसास ज़ियां नहीं है। वो पानी गुजर चुका पुलों के नीचे से, वो कहते नहीं गुजरा। मामलात बदल चुके, वो कहते नहीं बदला। वो रात को एक जाली सा सर्वे आ जाता है, और रात को 2 लोग बैठकर कहते हैं कि कौम साथ खड़ी नहीं खड़ी भाई। वो देखें ना अब कैसे लोग, जैसे आपने कहा कि मेरी गैर मौजूदगी में लोग लॉन्च हुए, कैसे लोग लॉन्च कर रहे हैं। मसलन हालात कितने संगीन हैं, और ऑपरेशन इस्लाह मलकू पर काम हो रहा है। मैं आपको एक चीज़ बताऊँ, देखें मैं शायर तो नहीं हूँ ना, मुझे शायरी इतनी अच्छी याद रहती है, लेकिन एक शेर था, वो कमी बेशी उसकी मुझे आप माफ़ कीजिएगा, मुझे आप शायर हाँ वो था कि हाँ बड़ी मेहरबानी है, एक छोटा सा खून में करने लगा वो एक शेर का, उसमें था कि हमें यकीन है कि हम हैं चिरागे आखिर शब, हमें यकीन है कि हम हैं चिरागे आखिर शब, वजन में पढ़ा हमारे बाद अंधेरा नहीं उजाला। मान अल्लाह, और शेर वजन में भी पढ़ा, दुरुस्त पढ़ा। तुक्का लग गया उस दिन, मेरा वहाँ ग्राउंड में भी तुक्का लग गया था, ये लोग मुझे लेकर गए थे, यहाँ भी लग गया। तो मैं नमाज पढ़ लूँ, आप लोग बैठे कब करें।